जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक अदबी मेले में मतीउल्लाह जान साहब ने आदिल शाहजेब साहब से क्वेश्चन किया, उनके ऊपर तनकीद की। बुनियादी तौर पे सदाकत अब्बासी साहब का जो उन्होंने इंटरव्यू किया था, आपको याद होगा कि सदाकत अब्बासी साहब लापता थे और अचानक जो है वो आदिल शाहजेब के प्रोग्राम में सामने आ गए। उस वक्त भी बड़ी तनकीद हुई। उनके इदारे के अंदर से जो सीनियर सहाफ़ी हैं या फिर जो इदारे से वाबस्ता रह चुके हैं डॉन से, उन्होंने तनकीद की, खुल के सोशल मीडिया के ऊपर तनकीद की। और इससे पहले आपको पता है कि कामरान शाहिद साहब ने उस्मान डार साहब का इंटरव्यू किया था, फिर मुनीफ फारूक साहब ने शेख रशीद साहब का भी इंटरव्यू किया। ये वो सियासी रहनुमा हैं जो लापता थे मुबैना तौर पर, और अचानक आके उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए, और जिसकी वजह से ये तासुर मिला और ये तनकीद हुई कि जनाब इन लोगों ने अपनी मर्जी के खिलाफ ये इंटरव्यूज़ दिए हैं, ज़बरदस्ती इनसे इंटरव्यूज़ दिलवाए गए हैं। और यही चीज़ मतीउल्लाह जान साहब ने वहाँ पे अदबी मेले के अंदर अपने कमेंट के अंदर, अपने क्वेश्चन के अंदर उठाई और आदिल शाहजेब से कहा कि मैं सदाकत अब्बासी नहीं हूँ, मुझे बोलने का हक है। तो वो इस किस्म की बातें की। जिस तरह मैंने आपको पहले भी कहा कि तासुर ये मिला कि जैसे इन लोगों से ज़बरदस्ती इंटरव्यूज़ लिए गए हैं। अब क्या इन लोगों ने अपनी मर्जी से दिए हैं या इनसे ज़बरदस्ती लिए गए हैं, हमारे पास तो कोई ऐसे सबूत नहीं है। हो सकता है कि इन लोगों ने अपनी मर्जी से इंटरव्यू दिए हों, लेकिन एक उसमें चीज़ है कि जो इनकी बॉडी लैंग्वेज है, जो इनके चेहरे के तासुरात हैं, जो इनके अल्फाज हैं, क्या वो इन इंटरव्यूज़ में भी वैसे ही जैसे नॉर्मल आवाम इनको देखने की आदी है, जिस किस्म की ये बातें टीवी पे करते थे, क्या इन इंटरव्यूज़ के अंदर भी ये उसी किस्म की बातें कर रहे हैं? सदाकत अब्बासी साहब को आप देख लें, आदिल शाहजेब के प्रोग्राम में वो कैसे लग रहे थे, उस्मान डार साहब को आप देख लें, शेख रशीद साहब को देख लें, वो सामने पर्चियाँ देख के बता रहे थे कि मैंने क्या करना है। तो ये वो चीज़ें थी जो थोड़ी सी मुख्तलिफ लगी। उसके बाद सदाकत अब्बासी का इंटरव्यू सलीम साफ़ी साहब ने भी किया। उस इंटरव्यू के अंदर भी उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनके चेहरे के तासुरात कंप्लीटली डिफरेंट थे। यहाँ तक कि एक मौके के ऊपर उनकी आंखों में आंसू आ गए जब उनकी वालदा का जिक्र किया सलीम साफ़ी साहब ने। उस क्वेश्चन के बाद उनसे 9 मई के हवाले से भी पूछा गया, तो उन्होंने कहा कि मैं वालदा की सेहत के हवाले से परेशान था, और वो अचानक उनकी आंखों में आंसू भी आ गए। ये वो बॉडी लैंग्वेज है जो अवाम यूज टू नहीं है देखने के। सदाकत अब्बासी तो बड़े धड़ल्ले से बात करते थे टीवी पे। मैंने खुद उनके साथ मुतअद्दिद टीवी प्रोग्राम्स के अंदर शिरकत की है, उनके सामने बैठ के शिरकत की हुई है। उनकी एक पर्सनैलिटी है, वो खुल के बात करते हैं। अचानक ऐसा क्या हुआ कि वो इतने सबड्यूड हो गए? मतलब वो लगता नहीं है कि ये उनकी, वो कहते हैं ना कि ही इज़ नॉट लुकिंग हिमसेल्फ, कि वो अब वो जो नॉर्मली हम यूज्ड हुए हैं उनको जिस तरह देखने के, उस तरह वो नहीं नज़र आ रहे। पर एनीवे, हमारे पास तो जिस तरह मैंने अर्ज़ की, हो सकता है कि इन लोगों ने खुद ये इंटरव्यूज़ दिए हों, अपनी मर्जी से दिए हों। आदिल शाहजेब ने मतीउल्लाह जान साहब को कहा कि जी एक रोज़ पहले सदाकत अब्बासी की हो गई थी, ज़मानत हो गई थी, और इस वजह से उन्होंने चूज़ किया कि वो मुझे इंटरव्यू दें। ये तो देखें, अगर कोई शख्स चूज़ करता है किसी को इंटरव्यू देने, क्योंकि वो खुद कहता है कि मैंने उसको इंटरव्यू देना है। जिस तरह कामरान शाहिद साहब ने कहा, मुझे नहीं पता कि आदिल शाहजेब के केस में उनकी टीम ने उनसे रब्ता किया था, या शेख रशीद साहब के केस में किस तरह वो इंटरव्यू अरेंज हुआ। नॉर्मली टीम अरेंज करती है, लोग रब्ता करते हैं और इंटरव्यू हो जाता है। लेकिन उस्मान डार साहब ने तो ये कहा था, वो कंफर्टेबल बड़े थे कामरान शाहिद साहब से, उनका एक कंफर्ट लेवल है, इस वजह से उन्होंने वहाँ जाने का फैसला किया। लेकिन इसके ऊपर ऑब्वियसली सहाफ़ती बरादरी के अंदर एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि सियासी रहनुमा जो लापता हो जाएं और उनके इस तरह जो इंटरव्यू किए जाएं, उस हवाले से एक रिजेंटमेंट है। उस हवाले से आप किसी से भी पूछ लें, लोग तनकीद करते हैं, कहते हैं ऐसे माहौल के अंदर इस तरह ये इंटरव्यूज़ नहीं होने चाहिए थे, और लगा इस तरह के जैसे ये कोई ज़बरदस्ती इंटरव्यूज़ दिलवाए गए हैं। लेकिन जिस तरह मैंने पहले भी अर्ज़ की कि हमारे पास तो कोई ऐसा सबूत नहीं है। हो सकता है आगे जाके चीज़ें आएँ कि हाँ जी ज़बरदस्ती दिलवाए गए थे, या आगे जाके चीज़ें खुलें कि नहीं जनाब इन्होंने खुद अपनी मर्ज़ी से दिए थे। वो तो वक्त साबित करेगा। लेकिन उन शख्सियात जिन्होंने ये इंटरव्यू दिए, उनकी शख्सियत में जो नुमाया तब्दीलियां नजर आईं उन इंटरव्यूज़ के अंदर, वो परेशान कुन थी, जिसकी वजह से बहुत सारे सवालात उठ रहे। और जिस तरह मतीउल्लाह जान ने भी कहा आदिल शाहजेब को कि मैं सदाकत अब्बासी नहीं हूँ, मुझे आगे से बोलने की इजाज़त है, और इस किस्म की बात की और उनके ऊपर तनकीद की। और आदिल शाहजेब ने भी आगे से जवाब दिया कि जनाब उनकी तो ज़मानत हो चुकी थी एक दिन पहले, उससे अगले दिन मैंने उनका इंटरव्यू किया। पर एनीवे, जिस तरह मैंने अर्ज़ की कि ये वो चीज़ है जो कल सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी वायरल रही, लोग इसके ऊपर कमेंट करते रहे और मुख्तलिफ इस हवाले से तनकीद भी होती रही। अच्छा, एक और जो बड़ी इंपॉर्टेंट स्टोरी है जो आपसे मैं शेयर करना चाह रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने परवेज़ मुशर्रफ की जो उनको सजाए मौत दी गई थी, साबिक सदर परवेज़ मुशर्रफ, जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो साबिक आर्मी चीफ भी हैं, उनकी जो अपील है, उनकी जो प्ली है, वो जनाब अब सुनी जाएगी, उनके मुकदमे की समाअत होगी
اور یہ سماعت غالباً 10 نومبر کو اس کی ہیئرنگ سٹارٹ ہوگی اور اس کے لیے ایک بینچ بھی بن گیا ہے. 4 رکنی یہ بینچ ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ اس کی سربراہی کریں گے. اس کے علاوہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی اس میں ہوں گے, جسٹس امین الدین خان صاحب بھی اس میں ہوں گے اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب بھی اس بینچ کا حصہ ہوں گے. تو اب یہ وہ بڑا امپورٹنٹ مقدمہ ہے, وہ مقدمہ سنا جائے گا. آپ کو پتا ہے کہ پرویز مشرف صاحب کو خصوصی عدالت نے سزائے موت سنائی تھی, تو اس میں بڑے امپورٹنٹ آئینی نکات ہیں. ان کے اوپر الزام تھا کہ انہوں نے آئین سے غداری کی ہے. اب دیکھیں گے ہم کہ اس جو مقدمہ ہے اس میں بڑی امپورٹنٹ آبزرویشنز آئیں گی. معزز جج صاحبان بتائیں گے کہ کانسٹیٹیوشن کتنا امپورٹنٹ ہے, اور اس لیے کہ یہ مقدمہ بڑی اہمیت رکھتا ہے. اب اس پہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب ایک شخص جو چلا گیا, اب اس کے قبر کا کیا ٹرائل کرنا. اس وقت جو ملک کے اندر کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے, 2 صوبوں میں انتخابات نہیں ہوئے, اس طرح کی چیزوں کے اوپر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ یا پھر اس چیز کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے. لیکن یہ امپورٹنس رکھتا ہے. آئین کو اگر خدا نخواستہ سبورٹ کیا گیا تو اس کے حوالے سے معزز عدالت کا موقف یا آئینی جو نقطہ نظر ہے وہ سامنے آنا چاہیے, اور آئین اور قانون کے مطابق جو ہے عدالت اس میں پھر اپنا فیصلہ بھی کرے گی, یا جو بھی ہیئرنگ چلے گی اس میں ہمیں آبزرویشنز وغیرہ بھی سنائی دیں گی. بتایا جائے گا کہ کتنا کانسٹیٹیوشن امپورٹنٹ ہے, کس طریقے سے کانسٹیٹیوشن کو روندا گیا, اور اس مقدمے میں یقیناً اہم قانونی آئینی نکات سامنے آئیں گے جو جج صاحبان کی آبزرویشنز اور ریمارکس میں ہمیں سننے کو ملیں گے. یہ میں پہلے ہی آپ کو بتا رہا ہوں اس لیے کہ بڑا امپورٹنٹ نوعیت کا یہ جو ہے مقدمہ ہے. اچھا, اب کانسٹیٹیوشن امپورٹنٹ ہے. اگر آپ آئین کے اوپر نہیں چلیں گے, آئین کو پسے پشت ڈال دیں گے, آئین کے اوپر کوئی عمل درآمد نہیں ہوگا, تو پھر تو ریاست کا چلنا محال ہو جائے گا. ریاست ویسے تو نہیں چل سکتی. آج ڈان کا ایڈیٹوریل بھی ہے کانسٹیٹیوشن اور نو کانسٹیٹیوشن. اس میں انہوں نے تفصیلاً لکھا ہے کہ ملک آئین اور قانون کے مطابق چلتا ہے, ہر شخص کے آئینی اور قانونی حقوق ہیں اس میں, اور ریاست کے کردار کا بھی ذکر کیا گیا ہے. لوگوں کو جس طریقے سے گرفتار کیا جاتا ہے, قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں ان کا جو رویہ ہے, لوگوں کے اوپر ٹارچر کیا جاتا ہے, مختلف چیزوں کا اس کے اندر ذکر ہے. لیکن بنیادی تھیم یہ ہے کہ ملک کو یا تو آپ آئین کے مطابق چلائیں گے یا پھر ملک کو آپ آئین کے ماورائے آئین چلانے کی کوشش کریں گے. اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے وہ پوری دنیا کو پتہ ہے. یہ کوئی نئی تھیوری نہیں ہے جس کو ہم نے ثابت کرنا ہے کہ اگر آئین اور قانون کے مطابق چیزیں نہیں چلیں گی تو کیا اس سے بہتری آئے گی یا خرابی پیدا ہوگی. اس کے اوپر ہمیں زیادہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں. بالکل واضح ہے, جن بھی ممالک میں ہم نے ترقی دیکھی, آسودگی دیکھی, وہاں پہ رول آف لا ہوتا ہے, وہاں پہ آئین کی پاسداری ہوتی ہے, وہاں پہ قانون کی عملداری ہوتی ہے, وہاں پہ انسانی حقوق کی پامالی نہیں ہوتی, وہاں پہ انسانی حقوق کا تحفظ کیا جاتا ہے, اور انسانی حقوق کا تحفظ کرتی ہے عدلیہ. اب جو جنرل مشرف کے اوپر الزام ہے آئین سے غداری کرنے کا, ٹریزن کا, اب یہ مقدمہ چلے گا اور یہ بڑی امپورٹنٹ نوعیت کا مقدمہ ہے. اور جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کی کہ مختلف نکات سامنے آئیں گے. وہی آئین پاکستان کے عوام کو سرٹن رائٹس دیتا ہے, وہ ان کو پولیٹیکل رائٹس دیتا ہے, وہ میاں نواز شریف صاحب کو رائٹس دیتا ہے کہ وہ اپنی سیاست کریں. جس طرح آج بھی ان کی بڑی امپورٹنٹ میٹنگ ہونی ہے, سیاسی میٹنگ ہونی ہے, جاتی عمرہ سے وہ ماڈل ٹاؤن والے رہائش گاہ پہ آ چکے ہیں, وہاں پہ وہ پارٹی قائدین سے بھی ملیں گے. اس قسم کی خبریں آ رہی ہیں. تو جو آئین میاں صاحب کے سیاسی حقوق کی گارنٹی دیتا ہے وہی آئین جو ہے عام شہریوں کے بھی سیاسی حقوق کی گارنٹی دیتا ہے. کیا اس وقت ملک کے اندر تمام لوگوں کو وہ آئینی حقوق ملے ہوئے ہیں؟ یہ ایک ایسا کوشچن ہے جو میں بھی آپ سے پوچھ سکتا ہوں, آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں, ہم عدالت سے پوچھ سکتے ہیں, عدالت کسی اور سے پوچھ سکتی ہے. ہم نے دیکھا کہ جلسے جلوس کی کس کو اجازت ہے کس کو اجازت نہیں ہے. مانسیرا میں جو پی ٹی آئی کا کنونشن ہو رہا تھا وہاں پہ آ کے پولیس نے اس کو رکوا دیا. میاں صاحب کا بڑا جلسہ ہوا. یہ جتنے بھی لوگ ہیں, چاہے وہ جو مانسیرا میں جن کو کنونشن نہیں کرنے دیا گیا یا جنہوں نے مینار پاکستان میں میاں صاحب کا جلسہ دیکھا, یہ تمام لوگ ایک ہی آئین اور کانسٹیٹیوشن کے تحت اس ملک میں زندگی گزارنے ہیں. لیکن بادیوں نظر میں لگتا ہے کہ جو میاں صاحب کا جلسہ دیکھنے گئے ہیں, آئین ان کے حقوق کا تو تحفظ کر رہا ہے, عدلیہ ان کے حقوق کا تو تحفظ کر رہی ہے. لیکن جو عمران خان کی پارٹی کے کنونشن میں جانا جاتے ہیں, لگتا ہے ایسے ہے کہ ان کو وہ آئینی تحفظ ایسے حاصل نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ یہ جو تاثر ہو وہ غلط ہو, یہ تاثر درست نہ ہو, وہاں پہ کوئی اور قانونی مسئلہ ہو. لیکن بظاہر ایسے لگتا ہے کہ ایک ریاست ہے, ایک آئین ہے, ایک قوم ہے, لیکن معیار دو ہیں. اگر ادھر جانا ہے آپ نے مینار پاکستان کے جلسے میں تو آئین آپ کو مکمل آزادی دیتا ہے. آئین نے جو آپ کو آزادیاں دی ہوئی ہیں اس کا تحفظ یقینی بناتی ہے. کون؟ ریاستی مشینری, انتظامیہ, پولیس, سب کچھ وہ آپ کو تمام ہر طرح کی فیسلیٹیشن دیتی ہے کہ آپ جائیں اس جلسے میں شرکت کریں جو آپ کا رائٹ ہے, اور جو بڑی اچھی بات ہے. لیکن دوسری طرف
मानसेरा में वर्कर कन्वेंशन हो रहा है तो वहां पे पुलिस आके कुर्सियां उठाना शुरू कर देती है। तो ये वो दोहरे मेयार नजर आते हैं जिसके ऊपर लोग तनकीद करते हैं। पर एनीवे, अब ये जो कॉन्स्टिट्यूशन वाला मामला है, आइन से गद्दारी वाला जो मामला है परवेज मुशर्रफ साहब का, ये गया है अदालत के सामने, तो वहां पे यकीनन ये सारी चीजें डिस्कस होंगी। और फिर अदालत में ये चीज भी मेरे ख्याल में कभी ना कभी तो जरूर आएगी कि जो आइन कहता है कि 90 रोज के अंदर इंतखाबात होने, जिन लोगों ने नहीं करवाए, जो खड़े होकर कहते थे व्हाट इलेक्शन, ये सागडार साहब कौमी असेंबली में कहते थे, उनसे भी पूछा जाएगा। जो 2 सूबों के अंदर 3 महीने के लिए हुकूमतें आई थी, अब 13 महीने वो रहेंगी, किस आइन और कानून के तहत रहेंगी? क्या वहां पे भी आइन की कोई थोड़ी बहुत खिलाफ वर्जी हो रही है या नहीं हो रही? इसके ऊपर भी अदालत रोशनी डालेगी और बताएगी कि जनाब नहीं, इतनी खिलाफ वर्जी नहीं हुई, ये ऐसा है, ये मसला है, वैसा मसला है। और अगर केपी और पंजाब की असेंबलियां पहले तोड़ने में कोई बदनीति थी, तो जो वफाक में असेंबली 1-2 दिन पहले तोड़ दी गई और वो 60 रोज के बजाय 90 रोज पे मामला चला गया, और 90 रोज से अब जो है वो फरवरी में मामला चला गया, क्या उसमें कोई बदनीति थी? क्यों हुकूमत ने जरूरी समझा कि वो 1-2 दिन पहले असेंबली तोड़े? असेंबली की अपनी मुद्दत पूरी होती और पूरी मुद्दत के बाद 60 रोज के बाद इंतखाबात हो जाते तो वो बेहतर ना होता। पर एनीवे, इसका यकीनन कोई ना कोई आईनी जवाब होगा, कानूनी जवाब होगा। जब अदालत में ये मामलात मजीद आगे जाएंगे तो शायद मामलात क्लियर हों। अच्छा, अब जो हुकूमत आई हुई थी पंजाब की 3 महीने के लिए, अब वो 3 महीने से अब 13 महीने तक चलेगी। तो वो निगरान तो आए थे 3 महीने के जहन बना के, आइन और कानून के मुताबिक कि 3 महीने में हम चले जाएंगे और ये काम करेंगे, डे टू डे जो अमूर हैं सूबे के वो चलाएंगे और उसके बाद वो चले जाएंगे। लेकिन अब उन्होंने 13 महीने गुजारने हैं, तो मुझे ऐसे लगता है कि वो फिर अपने आप को उन्होंने भी मसरूफ रखना है, तो मुख्तलिफ काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ मनसूबों पे जा रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब बड़े एक्टिव हैं, बल्कि ये उनकी वीडियो भी मैं देख रहा था, ये पब्लिक न्यूज़ ने रिपोर्ट की हुई है कि प्रिंसिपल साहब पानी क्यों नहीं आ रहा। जी हाँ जी, ये सामने टॉयलेट में वो टूटी खोल रहे हैं। मोहसिन नकवी साहब किसी स्कूल में गए हैं और फिर एक और उनके जो साथ अमला है एक और जगह पे टॉयलेट पे जाके वहाँ पे भी उन्होंने कहा कि टूटी खोलो, चेक करो इसमें पानी आ रहा है या नहीं आ रहा, पंखा है या नहीं है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो मोहसिन नकवी साहब जाके चेक कर रहे हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखें, स्कूल्स के अंदर बच्चों को ऐसी इन्वायरमेंट मिलनी चाहिए कि जहाँ पे पंखा भी चल रहा हो, टॉयलेट के अंदर टूटी में पानी भी आ रहा हो, हर जगह पे टॉयलेट में जो है लोटे वगैरह भी मौजूद हों, सारे किस्म का निज़ाम हो ताकि बच्चे आसानी से अच्छे तरीके से अपनी तालीम जारी रख सकें। और ये बुनियादी सहूलतें हैं जो फराम करना रियासत का काम है। तो इसी वजह से मोहसिन नकवी साहब ने वहाँ पे जाके ये चीज़ें चेक की। अब मैंने आपको बताया कि वो आए थे 3 महीने के लिए, अब 13 महीने उन्होंने रहना है। तो बहुत सारे मामलात उनके सामने आएंगे, स्कूलों के टॉयलेट्स से लेके दीगर जो मामलात हैं, इंतज़ामी मामलात हैं, वो सारी चीज़ें उनके सामने आएंगी तो उनको वो एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये एक अच्छी एफर्ट है। सरकारी स्कूलों के अंदर सहूलतें अच्छी होनी चाहिए, उसके साथ साथ सरकारी स्कूलों में जो असातिज़ा पढ़ाते हैं उनके जो मसाइल हैं वो भी हल होने चाहिए। पंजाब के अंदर ही हमने देखा कि असातिज़ा जो है उन्होंने हड़ताल भी की, एहतजाज भी किया, उनकी गिरफ्तारियां भी हुई। तो मोहसिन नकवी साहब को चाहिए कि उनके जो मसाइल हैं वो भी हल करें, जो स्कूलों के मसाइल हैं वो भी हल करें। और फिर आखिर में जो उन्होंने इंतखाबात करवाने हैं 13 महीने के बाद, जो यकीनन अब हर हालत में होंगे, अदालत ने भी वाज़ेह कर दिया है कि इस हवाले से किसी किस्म के आपने कोई शकूक व शुबात नहीं फैलाने, किसी एंकर ने, किसी सहाफ़ी ने, तो इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि जनाब वो इंतखाबात होंगे और वक्त पे होंगे। और हमारी भी ये दुआ है कि वो यकीनन वक्त पे होंगे। लेकिन वो इंतखाबात मई के महीने में होने थे, बल्कि उससे भी पहले होने थे। 2 सूबों में डेट नहीं दी गई। क्यों नहीं दी गई, वो एक बड़ा जो है वो मैं उसकी ज़्यादा तफसील में नहीं जाना चाहता, बड़ा रिपोर्ट हो चुका है, हमने भी उसके ऊपर वीडियोस की हैं, बातें की हैं। तो अब वो जिन लोगों ने नहीं अमल दरामद होने दिया, जिन सियासी जमातों ने ये कहा कि जनाब व्हाट इलेक्शन, हम फंड्स नहीं देंगे, उनके हवाले से आइन क्या कहता है, ये भी एक बड़ा आइनी एक तरह से चैलेंज होगा कि पता चलाया जाए कि जनाब इस सारे मामले का क्या होगा। इसलिए कि अगर कहीं पे आइन की खिलाफ वर्जी हुई है तो उसको फिर कोई ना कोई उसका रद्द-ए-अमल तो होता है। वो हम देख रहे हैं कि आइन की अगर खिलाफ वर्जी हो तो मुशर्रफ साहब जो अभी फोत हो चुके हैं, जिनकी तदफीन हो चुकी है, तो उनकी मौत के बाद भी, उनके इस दुनिया से जाने के बाद भी ये मुकदमा सुप्रीम कोर्ट सुन रही है, और जिसमें हमें कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से, जमहूरियत के हवाले से, आइन के हवाले से बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, सुनने को मिलेंगी रिमार्क्स में, फैसले के अंदर, क्योंकि आइन की अहमियत है। इस अहमियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। तो इसी वजह से मोज़ेस अदालत ने ये मुकदमा उठाया है।
تو اب جو 2 صوبوں کے اندر آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے یہ بھی وہی آئین ہے جس سے غداری کی تھی پرویز مشرف نے. اگر وہ چیز اتنی امپورٹنٹ ہے تو یہ چیز بھی اتنی امپورٹنٹ ہے کہ جناب 2 صوبوں کے اندر کیوں نہیں وقت پہ انتخابات ہوئے, وفاق کے اندر کیوں نہیں وقت کے اوپر انتخابات ہوئے, اس میں کس کا کیا کردار تھا, کیا ان کے خلاف بھی اسی قسم کے مقدمے آئیں گے آنے والے دنوں میں, اس کے اوپر بھی کوئی فیصلے آئیں گے, اس کے اوپر بھی کوئی سخت ریمارکس آئیں گے. مجھے تو پورا یقین ہے کہ آئین اور قانون کی جہاں پہ بھی خلاف ورزی ہوئی ہے وہ اگر کوئی شخص قبر میں بھی چلا جائے تو اس کے بعد بھی عدالت وہ معاملہ سنتی ہے. تو یہ جو 2 صوبوں میں معاملہ ہے جو اس وقت چل رہا ہے, جو لوگوں کے رائٹس کا معاملہ ہے, وقت پہ انتخابات کا معاملہ ہے, لوگوں کو پولیٹیکل اسمبلی کا معاملہ ہے, لوگوں کی فریڈم آف سپیچ کا معاملہ ہے, لوگوں کے ٹی وی پہ آ کے انٹرویوز دینے کا معاملہ ہے, اگر اس لیے کہ ٹی وی کے اوپر آپ نے شکوک و شبہات نہیں پھیلانے, الیکشنز کے حوالے سے بہترین بات کی, بہترین ریمارکس دیے گئے, چلیں ہم اس سے ایگری کرتے ہیں, تو اس کے ساتھ ساتھ ٹی وی پہ لاپتہ لوگوں کے انٹرویوز کس طرح ہو جاتے ہیں یہ معاملہ ہے, اس کے اوپر بھی یقیناً کوئی نہ کوئی ریمارکس آئیں گے. تو یہ سارے معاملات ہیں اپنے اپنے وقت کے اوپر, یہ ساری چیزیں عدالتوں کے سامنے آئیں گی اور عدالتیں معزز عدلیہ آئین اور قانون کے مطابق ان کے اوپر ریمارکس بھی دے گی, ان کے اوپر فیصلے بھی دے گی, ان کے اوپر ہدایات بھی دے گی. پیمرا کو بھی کہا جائے گا کہ جس طرح الیکشن کے معاملے کے اوپر انہوں نے ایک دم سے پیمرا نے ایک جاری کیا ہے کہ جناب یہ نہیں ہو سکتا, وہ نہیں ہو سکتا, شکوک و شبہات آپ نہیں ڈال سکتے. تو اس طرح کے جو معاملہ ہے جس کو متی اللہ جان صاحب نے اٹھایا ہے کہ مبینہ طور پہ یہ ہو رہا ہے تو مبینہ طور پہ وہ ہو رہا ہے, تو وہ معاملات بھی اٹھیں گے, ان کے اوپر بھی عدالت کہے گی پیمرا کو کہ جناب ان کو کہا جائے. تو یہ بھی ہم دیکھیں گے, یقیناً ہوگا, اس لیے کہ ایک ہی آئین کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے. جو میں نے آپ کو عرض کیا کہ اس ملک کی 22, 23, 24, 25 کروڑ جتنی بھی آبادی ہے, اس ملک کے جتنے بھی سیاسی لیڈر ہیں, چاہے وہ عمران خان ہو, چاہے وہ مولانا صاحب ہوں, چاہے وہ میاں صاحب ہوں, چاہے کوئی پروفیسر ہو, چاہے کوئی میرے جیسا عام شخص ہو, ہم سب ایک ہی آئین کے اندر جو ہے اس ملک میں زندگی گزار رہے ہیں. اور وہ آئین جو ہے وہ ہر کسی کے لیے واضح ہے, ہر کسی کو اتنے ہی رائٹس دیتا ہے, ہر کسی کی اتنی ہی ذمہ داریاں لگاتا ہے. تو یہ تو نہیں ہوگا نا کہ جی آئین کا اطلاق ادھر ہوگا یا آئین کا اطلاق اس پہ ہوگا, آئین کی خلاف ورزی کا اطلاق اس کے اوپر ہوگا, آئین کی خلاف ورزی اس نے کی تو یہ رد عمل ہوگا یا اس کے لیے یہ کانسیکوینسز ہوں گے, اگر اس نے کی تو اس کے لیے کوئی کانسیکوینسز نہیں ہوں گے. ایسا تو خدا نخواستہ نہ پہلے کبھی ہوا ہے, نہ مستقبل میں کبھی ہوگا. تمام لوگوں کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہوگا. تو یہ جو سارے معاملات ہیں جن کا میں نے ذکر کیا, یقیناً یہ بھی آپ دیکھیں گے کہ یہ بھی اٹھیں گے اور ان کے حوالے سے بھی ہم کوئی فیصلے وغیرہ دیکھیں گے. اور مجھے پورا یقین ہے کہ ہمیشہ کی طرح معزز عدالتیں جو ہیں وہ لوگوں کے آئینی, جمہوری, انسانی جتنے بھی حقوق ہیں جو پاکستان کا آئین لوگوں کو دیتا ہے, ہمیشہ کی طرح وہ اب بھی ان کا تحفظ کریں گی. عدالتیں آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ ہمارے حقوق کا تحفظ کرتی ہیں, اور کسی بھی مہذب ریاست کے اندر شہری جو ہوتا ہے اس کے حقوق کہیں پہ بھی سلب ہوں تو وہ عدالت کی جناب اس کے ایک جسے کہہ سکتے ہیں نا ریمیڈی اس کو دے سکتی ہے. عدالت ہی اس کے حقوق کا تحفظ کرتی ہے. اور مجھے پورا یقین ہے کہ جس طرح ہماری عدالتوں نے ہمیشہ ہمارے حقوق کا تحفظ کیا ہے, پاکستانیوں کے حقوق کا تحفظ کیا ہے, پاکستان کے آئین کا تحفظ کیا ہے, پاکستان کے شہریوں کے پولیٹیکل رائٹس کا تحفظ کیا ہے, اب بھی وہ ایسا ہی کریں گی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.